अस्सलाम वालेकुम मोहतरम वालिदैन व अहलियान इलाका, मलिक हमीदुल्लाह आपकी खिदमत में पेश। आज हम बात करेंगे अली स्कूल रोज़गार स्कीम की। आप सोच रहे होंगे रोज़गार स्कीम क्या है। अपने इर्द गिर्द अगर नज़र डालें तो आपको बहुत सारे बच्चे, लड़कियां, लड़के ऐसे नज़र आएंगे जिन्होंने पढ़े हुए भी होंगे, कुछ हो सकता है एमफिल किए हुए हों, कुछ पीएचडी भी हो सकता हो। आजकल पीएचडी भी बेरोज़गार फिर रहे हैं। और ये लोग अब कोई और काम करने के काबिल भी नहीं है क्योंकि इनके पास कोई हुनर नहीं है। इन्होंने बीए कर लिया, एमए कर लिया, लेकिन कोई किसी किस्म का हुनर नहीं सीखा। आज जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, यहाँ पर सिर्फ हुनर बिकता है, तो वो बेरोजगारी आम हो गई है। और उससे बढ़ के अब जो सूरत हाल बन रही है, प्राइवेट सेक्टर में जो इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज होती थी वो सारी की सारी बंद हो, क्योंकि कास्ट ऑफ प्रोडक्शन यानी जो माल बनाते हैं उस खर्च उस पर बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो उसको इंटरनेशनल मार्केट में बेचना भी आसान नहीं। और अगर आप देखें तो हर वक्त बच्चे लैपटॉप के पे खेल रहे होते हैं, कुछ मोबाइल देख रहे होते हैं, यूट्यूब देख रहे होते हैं, फेसबुक देख रहे होते हैं और बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो देख रहे हैं। तो ऐसी सूरत में जब उनके पास कोई हुनर नहीं है तो आम काम जैसे मुश्किल वाले काम होते थे, कोई ज़मींदारा करना या कोई और इस तरह का मेहनत मजदूरी करना, वो उसको अब एक तजहीक अपनी महसूस करते। तो ऐसी सूरत में अब मसले का हल क्या है? ये बेरोजगारी तो दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। अली स्कूल की टीम ने इस सारी सूरत हाल को देखते हुए एक प्रोग्राम बनाया। इसमें एक मुस्बित चीज़ जो नज़र आई है कि बच्चे जो हैं वो मोबाइल देख रहे होते हैं या खेल रहे होते हैं या कोई ना कोई उस पर काम कर रहे होते हैं या लैपटॉप के साथ वो मशगूल होते हैं, इंटरनेट पे भी काम करते हैं, ऑनलाइन भी कुछ काम करते हैं। अब ऐसी सूरत में इसको मुस्बित ही तस्वर किया जाएगा, क्योंकि जो अगला दौर है ये आईटी का दौर है। अगर आईटी क्या होती है? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। ये आप देख सकते हैं, ये लैपटॉप है, ये मोबाइल है। आप कोई भी काम करते हैं तो आप बाजार जाते हैं खरीदने के लिए कोई चीज़, तो आप कोई चीज़ लेते हैं तो वो ऐसे स्कैन करता है और वो फिर आपको एक ऑटोमेटिक किस्म का प्रिंटेड बिल जो है वो आपको दे देता है और आपसे पैसे वसूल कर लेता है। या आप कार्ड देते हैं उसको, बैंक कार्ड देते हैं, वो स्वैप करता है और आपसे उसका बिल ले लेता है। इसको आईटी का, ये सारी इंफॉर्मेशन जितनी, या आपका कोई बिजनेस है, आप उसके ऊपर काम कर रहे हैं, आपको वेबसाइट बनाई हुई है, आपने वेब पोर्टल बनाया हुआ है, आपने डेटाबेसेस बनाई हुई है या एंड्रॉयड में एप्लीकेशन डाली हुई है, तो ये सारा जो है इसको कहते हैं आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर और उससे वाबस्ता जितनी भी चीज़। अगर ये जो बच्चे हैं ये मोबाइल के ऊपर हर वक्त मसरूफ़ होते हैं तो वो बेकार में अपना टाइम भी ज़ाया कर रहे होते हैं और नेट का इस्तेमाल भी जो कर रहे होते हैं वो भी एक पैसे का ज़िया ही है। एक चीज़ जो है वो ये कि इनका इस लगाव जो है, इसको देखते हुए हम उनको इसी लाइन के ऊपर आगे ले जाकर कुछ न कुछ ऐसा कोई हुनर सिखा सकते हैं जो ऑनलाइन, जिसको कहते हैं ना फ्रीलांसिंग, आजकल टर्म यूज होती है। तो फ्रीलांसिंग ऐसा खुद ब खुद कुछ नहीं होता, ना कोई ये कोई चीज़ होती है। फ्रीलांसिंग का मतलब होता है कि आप बगैर किसी के पास एक रेगुलर जो नौकरी होती है वो नहीं कर रहे होते। आप अपने तौर पर कोई अपनी जो आपका हुनर है वो उसको सामने रखते हो, किसी को ऑफर करते हैं, वो आपको काम देते हैं, आप काम करके देते हैं और फिर वो आपको पे कर देते हैं। तो इसी चीज़ को देखते हुए हमने ये सोचा है कि अपने इलाके के वो बच्चे जिन्होंने मैट्रिक किया हुआ है और बेकार फिर रहे हैं, या एफए किया या बीए किया, एमए वाले भी बहुत सारे होंगे जो फिर रहे होंगे, जिनके पास कोई जॉब नहीं होगी। एक तो ये है तरीका कि बस इसको जाने दिया जैसे चल रहा है। दूसरा है कि कोई मसले का कोई हल लेके आया जाए, तो हल यही है, हम इनको इनके ही शौक से आगे लेके चलते हैं। बुनियाद स्टार्ट करते हैं हम छोटे छोटे कामों से, ऐसे कोर्सेज करवाते हैं और वो कोर्सेज जो है वो कोर्सेज के लिए नहीं होंगे, वो रोजगार के लिए होंगे। यानी हम इनको कोई ऐसा हुनर देना चाहते हैं जिसको कि ये ऑनलाइन वो सेल कर सकें, बेच सकें और पैसे कमाएं। या दूसरी सूरत में ये भी हो सकता है कि अपने कोई यूट्यूब चैनल बना लेते हैं या अपना कोई फेसबुक के ऊपर कोई वीडियोस वगैरह डालते हैं, तो वो अच्छे क्वालिटी की वीडियोस बनाएं या किसी को ये सर्विस दे भी सकते हैं। बहुत सारी दुनिया है, तो उसके लिए हमने मुख्तलिफ लेवल्स के प्रोग्राम जो है ना वो सेट किए। पहला इब्तदाई लेवल है जिसमें कि बच्चे जो आएंगे, बच्चियां बच्चे, वो करेंगे बुनियादी जो कोर्सेज हैं, मिसाल के तौर पर एडोब फोटोशॉप, या दूसरा कोई वीडियो एडिटिंग पे, फोटोग्राफी होती कैसे है, वीडियो बनती कैसे है उसके ऊपर, या उसके साथ ग्राफिक डिज़ाइनिंग है वो भी इसमें आ जाएगा। और इन चीज़ों को
جب یہ کمپلیٹ کر لیں گے تو ان کا ایک پنجابی میں کہتے ہیں نا جھاکا، تو وہ جھاکا لے جائے، وہ جھجک ختم ہو جائے. یہ جھجک ختم ہوگی تو بہت سارے ایسے ٹیلنٹڈ بھی ہوں گے کہ جو ہو سکتا ہے پڑھے ہوئے کم ہوں لیکن کام جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے اپنا کریں. تو ان کے لیے ہم پھر ایک سٹیج جیسے ہی مکمل ہوگی ایک لیول اور وہ آگے جانا چاہتے ہیں تو یہ ہو سکتا ہے ایک 6 ہفتے کا یا 5 ہفتے کا کورس ہو، اور پھر اس کے بعد وہ لیول کو کمپلیٹ کر کے کہتے ہیں جی ہم اگلے سٹیج پہ جانا چاہتے ہیں، تو پھر ایک تھوڑا سا اور ایڈوانس لیول کا ہوگا، جیسے ورڈ پریس ہو گیا یا شاپیفائی ہو گیا یا اس طرح کے جو ہے وہ پروگرام بھی کر سکتے. اچھا کچھ ہوں گے جو آئی ٹی کے ہوں گے، کمپیوٹر سائنس پڑھا ہوا ہوگا، کچھ کوڈنگ وغیرہ جانتے ہوں گے، لیکن وہ پریکٹیکلی چونکہ فیلڈ میں ان کو موقع نہیں ملا، اور اسکول یا کالجز میں یا یونیورسٹیز میں وہاں پریکٹیکلی اتنا نہیں کروایا جاتا. اور ہمارے بچے جو ہیں وہ کمپیوٹر کے صرف سبجیکٹ کے طور پر لیتے ہیں اور سبجیکٹ کے طور پر ہی اس کو پڑھتے ہیں، جبکہ شہروں کے جو بچے ہیں جب وہ کمپیوٹر کی کلاس میں جاتے ہیں تو اس وقت ان کا کوئی نہ کوئی آن لائن بزنس چل رہا ہوتا ہے یا وہ کوئی اپلیکیشنز جو ہیں وہ اپنی چلا رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے ان کے ساتھ ایک کمپٹیشن نہیں کر سکتے اور پھر پیچھے رہے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہم ان کو بھی انگیج کریں گے، ان کو بھی ساتھ رکھیں گے، اور ان کو مختلف جو ان کی فیلڈ ہے، کوئی اینڈرائڈ کی اپلیکیشن بناتا ہے، کوئی آئی او ایس کی بناتا ہے، کوئی ڈیٹا بیس کا کام جانتا ہے، کوئی فرنٹ اینڈ کا کام جانتا ہے، یا کوئی بھی ویب پورٹل بنانے کا جو ویب بیسڈ جو کوئی کسی قسم کی جو سسٹم ہے، مینجمنٹ سسٹم ہے، وہ ڈیولپ کر، تو ہم ان کو اگلے لیول پہ لے کے جائیں. اور پھر ان لوگوں کو ہم لنک کریں گے مختلف پلیٹ فارم جیسے فائور وغیرہ یا اور اس طرح کے بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں جو کہ بزنس دیتے ہیں. آپ وہیں بیٹھ کے اسکول میں بھی کام کر سکتے ہیں یا ٹریننگ کے بعد آپ گھر میں بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں اور اپنا روزی روٹی کما سکتے ہیں. ہمارا پروگرام یہ ہے کہ ہمارے پاس چونکہ انٹرنیشنل لیول پہ ہمارے اپنے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بھی کافی سارے بچے ایسے ہیں کہ جو باہر کے ملکوں میں ہیں اور اس وقت اس مقام پہ ہیں کہ وہ کافی سارا بزنس جو ہے وہاں سے لے کے دے بھی سکتے ہیں، اور ہمارے پاس آلریڈی بھی بزنس موجود. جب اس لیول پہ پہنچیں گے بچے تو ہم سافٹ ویئر ہاؤس باقاعدہ طور پہ ایک رجسٹرڈ سافٹ ویئر ہاؤس ہوگا، اور وہ پوری ٹیم وہاں پر بیٹھ کر وہیں پر اسکول کے اندر بیٹھ کر کام کرے گی. جو بھی ٹریننگ کر کے فارغ ہوگا وہ اس کو ساتھ ہی انگیج کر لیں گے، جس لیول کا ہوگا اسی طرح کا کام جو ہے اس کو اسائن کر دیا جائے گا. اور وہ یہ ہے ہمارا مقصد. اس مقصد کے لیے آج آپ سے بات کر رہے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے بچے کو یا خود کسی بھی کورس کے اندر اپنا پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنا نام اور ایڈریس اور اپنی تعلیم وغیرہ جو ہے وہ اس نمبر پر جو اسکرین پر اس وقت شو ہو رہا ہے اس کے اوپر آپ واٹس ایپ کر دیں اور اسکول آ کر مل بھی سکتے. ہمیں بتائیں، ہم نے ابھی کورس جو ہے وہ سٹارٹ کرنا ہے. ہم اس کے لیے چونکہ تعداد مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ ہو جائے گی تو ہم اس کو بائیفرکیٹ کر لیں گے. کچھ کو ابھی شروع کروا دیں گے اور کچھ کو، کیونکہ ہم نے ایک طرح کے لوگوں کو ایک کورس کروانا ہے اور کچھ لوگوں کو ہو سکتا ہے کچھ یا پیرالل بھی، اگر زیادہ بچے ہو جاتے ہیں تو پھر پیرالل بھی ہم چلا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے پھر ہمیں انتظامات مزید کرنا ہوں گے. تو اس کے لیے آپ کا تعاون ہمیں یہ درکار ہوگا کہ آپ وقت پہ ہمیں بتا دیں، اس سے پہلے کہ آپ آئیں اور ہم آپ کو معذرت کریں کہ آپ کو مزید اتنے مہینے ویٹ کرنا پڑے گا. اگر آپ پہلے بتا دیں گے تو ہم اپنے انتظامات کے ساتھ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. مزید معلومات کے لیے آپ اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں سوال لکھ سکتے ہیں، ہماری ٹیم اس کو رسپونڈ کرے گی. اور کسی قسم کا کوئی آپ کی طرف سے کوئی آراء ہیں، کوئی سجیشنز ہیں، کوئی ریکمنڈیشنز ہیں تو بھی بڑے اچھے طریقے سے دیکھیں گے بھی صحیح، اور انشاءاللہ ان کو باقاعدہ کنسیڈر بھی کریں گے. تھینک یو ویری مچ.